इसराइल ने फलस्तीनी रियासत के ख्वाब पर कारी ज़रब लगाते हुए मगरबी किनारे के हसास तरीन इलाके E1 में 3000 यहूदी मकानात की मंजूरी दे दी। मशरकी यरूशलेम को फलस्तीन से काटने का ये मंसूबा आलमी सतह पर नस्लकशी और जबरी बेदखली का नया बाब करार दिया जा रहा है, जबकि इसराइली क़यादत से तारीखी कामयाबी कहकर जश्न मना रही है। इधर पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के ऐवानों में भी बहुत चाल बरपा है। चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट की अपील रद्द करके सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2025 नाफिज कर दिए, जिसके तहत अब हर दरख्वास्त डिजिटल, हर समात वीडियो लिंक पर और हर फीस नए सख्त असूलों के तहत। यूं एक तरफ फलस्तीन का मुस्तकबिल दफन हो रहा है तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के आला अदालत एक नए मगर कड़े अदालती दौर में दाखिल हो रही है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल रिपोर्टर्स कॉर्नर और मैं हूं ज़ैफर। इसराइल ने फलस्तीनी रियासत के क़याम के ख्वाब को हमेशा के लिए दफन करने के लिए एक नई चाल चल रही है। रातों रात मगरबी यरूशलेम से जो मशरकी किनारा है उसको अलहदा कर दिया गया और जो मगरबी किनारा है उसके पास 3000 यहूदी मकानात बनाने की जो है मंजूरी दे दी। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी ज़ियाब लोध साहब मौजूद है। इनकी गहरी नज़र होती है इन तमाम मामला के ऊपर। सर, ये क्या माजरा है? दिन ब दिन जो है ये हम देख रहे हैं कि संगीन जो है नौयत का जो है इख्तियार करती जा रही है, जंग भी जारी है, फिर उसके बाद बैठकें भी हो रही हैं, फिर जो है एहतजाज भी हो रहे हैं। उस दौरान कंटिन्यूसली जो है इसराइल अपना काम जो है अपनी कार्रवाई डालता चला जा रहा है। क्या आप कहेंगे सवाल? बट सब सूरत हाल ये है कि इस जंग को 2 साल हो गए। 7 सितंबर को ये स्टार्ट हुई थी, 2 साल इसको होने वाले हैं और ये बड़ी एक तो सब इंसानी तबाही की एक बहुत बड़ी गंदी मिसाल ये कायम हुई है। यानी इंसानी अलमिया है, पूरी दुनिया इस जंग को रोकना चाह रही है लेकिन एक छोटा सा इसराइल पूरी दुनिया के काबू में नहीं आ रहा। उसकी वजह अमेरिका उसके पीछे सरपरस्ती कर रहा है और जीनोसाइड हो रहा है। मतलब पूरी, पहले सिर्फ इस्लामी दुनिया में होता था, अब पूरा यूरोप, पूरा अमेरिका, वहां लंदन में हर जगह मुजाहरे हो रहे हैं कि भाई फलस्तीनियों की नस्ल सिर्फ मुसलमान ममालिक नहीं बल्कि अपने लोग, बल्कि ज्यादा जो एहतजाज इस पर तो मुसलमान ममालिक में कम हुआ है और यूरोप में और गैर जो मुस्लिम ममालिक है उनमें ज्यादा हुआ है। अच्छा, सूरत हाल ये है कि अब नया एक चाल चली है। अब जनाब नेतन्याहू साहब ने कहा कि ये तो मैं रूहानी तौर पर इसका ये सारी सूरत हाल को ये यूं समझें कि हमारे साथ सलीबी जंगें हुई, उसको जो जब भी किसी जंग को, किसी सियासी मसले को आप मजहबी टच दे दें और रूहानी टच दे दें, वो इंतहाई ज्यादा खतरनाक हो जाता है। तो नेतन्याहू साहब ने एक नई चाल चली है। एक तो उसने कहा है जी कि मैं रूहानी तौर पर ग्रेटर इसराइल का हामी हूं और ग्रेटर इसराइल जो है उसमें जनाब इर्द गिर्द के 4-5 ममालिक आते हैं, वो कहते हैं ये इसराइल का ही हिस्सा होंगे, जबकि झगड़ा फलस्तीनियों का है, उनका जनाब जमीन है और वहां का उनका वतन है। फलस्तीन की सूरत हाल ये है जनाब कि अमेरिका ने ऑफर की थी पिछले दिनों, उसने कहा जी गजा थे सबको निकाल के किसी और मुल्क में बसा लिया जाए और यहाँ जनाब एक इंटरनेशनल शहर बसाया जाए। वो कहते हैं नहीं, ये इंसान का जो ताल्लुक होता है उस मट्टी से होता है, तो ये कैसे हो सकता है कि वतन की मट्टी छोड़कर आप हिजरत करके चले जाएं, कहीं और चले जाएं? वजह नहीं, उसके लिए बंदा जान कुर्बान करता है और कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार होता है। अब इन्होंने रिसेंटली ये किया जनाब कि वहां 4301 घर बसाने की बकायदा मंजूरी दे दी है। मतलब ये है कि अब जनाब एक नई बस्ती बसाई जाएगी, उससे जो गजा की आजादी थी और नई फलस्तीनी रियासत का जो क़याम था वो जीरो हो गया। इस वक्त अरब ममालिक शदीद गुस्से में है और इवन चीन ने, रूस ने और दीगर ममालिक ने वार्निंग दी है कि ये जो ताज़ा तरीन तुम सूरत हाल इख्तियार कर रहे हो ये बहुत ही नुकसानदेह होगा। पिछले दिन उसने कहा कि हम गजा पर मुकम्मल कंट्रोल कर लेंगे, उसकी मंजूरी भी दे चुके हैं, लेकिन ये ताज़ा सूरत हाल बड़ी ही नुकसानदेह। अगर ऐसा होता है तो फिर एक और बड़ी जंग होगी, ज्यादा खून बहेगा। आप क्या समझते हैं, क्या अरब ममालिक जो हैं उनके सरबराह जो हैं डबल पॉलिसी तो नहीं खेल रहे? अरब ममालिक डरपोक, वो मजबूर है, याद नहीं, डरपोक है, मेरे ख्याल में डरपोक है। उनको हुआ ये कि अरब ममालिक ने पहले इसराइल पर हमला किया और इसराइल ने तमाम अरब ममालिक को उस वक्त शिकस्त दे दी थी, तो वो कहते हैं कि एक मरतबा का जो डर होता है ना कि ये बंदा हमसे ताकतवर है, हाथी के बच्चे को चेन बिल्कुल बांध के रखते हैं, यही सूरत हाल है। अब उनको अपनी मुत्तहिद होकर अपनी ताकत का अंदाजा नहीं। बिल्कुल देखें, ईरान ने स्टैंड लिया, क्या बिगाड़ लिया, उसके अंदर नई इम्यूनिटी पैदा हुई। अमेरिका और इसराइल एक ही वक्त में 2 ममालिक से टक्कर लिए, इसे कहते हैं ईमान। ठीक है। अच्छा, अफगानिस्तान वो कहते थे जनाब ये तोड़ा बोरा बना दिया, लेकिन अफगानिस्तान की इस वक्त जो तरक्की है पाकिस्तान से ज्यादा है। उनका जो अफगानी रुपया है पाकिस्तानी रुपए से पहले ये होता था कि शॉपर भर के ले जाते थे और चंद पाकिस्तानी रुपए मिलते थे। ठीक है। अब सूरत हाल ये है कि उसकी वैल्यू करेंसी पाकिस्तान से बेहतर हो गई,
وجہ یہ ہے کہ جو قومیں اپنے وطن کی حفاظت کے لیے عزت اور غیرت کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں پھر اللہ بھی ان کا ساتھ دیتا ہے، لیکن اس وقت وہ ڈرے ہوئے ہیں، تمام کے تمام ممالک جو ہیں وہ ڈرے ہوئے ہیں۔ وہ جناب امریکی صدر آتا ہے اس کو ایک پورا کا پورا طیارہ گفٹ کر دیتے ہیں، لیکن ان میں اتنی جرأت نہیں ہے کہ اسرائیل جو ظلم ڈھا رہا ہے، فلسطینیوں کا قتل عام کر رہا ہے، اس کو روک سکیں، قتل عام کو روک سکیں یا ظلم جو ڈھا رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھا سکیں۔ اسی سلسلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ چیف جسٹس صاحب نے خط لکھا ہے 26ویں آئینی ترمیم یہ بڑی دلچسپ آپ نے بات کی، یہ جناب، حکومت اہم اور حوصلے کی ترین بات بات ہو رہی ہے، تو یہ 2023 سے معاملہ چل رہا ہے جی، اب 2025 آ گیا۔ ہوا یہ کہ 26ویں آئینی ترمیم آئی، یہ اس کو تھوڑا سا میں سمجھانا چاہتا ہوں اپنے ویورز کو کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ کسی پر کوئی فائدہ دینے کا الزام ہو، فرض کریں آپ تو شریف آدمی ہیں، میں اپنے اوپر لیتا ہوں کہ مجھ پر کوئی فائدہ لینے کا الزام ہے، اب اس کے خلاف جو انکوائری ہوگی وہ تیسرا بندہ کرے گا، میں تو نہیں کروں گا، مجھ پر الزام اور میں ہی اس کی انکوائری، آپ ملزم ثابت نہیں ہو سکتے، کبھی ہو ہی نہیں سکتا، سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ ایسا ہوا کہ 26ویں آئینی ترمیم آئی، اس میں چند ججز بینیفیشری بنائے گئے کہ ان کے پاس یہ زیادہ اختیار ہوں گے، آئینی اختیارات ہوں گے، باقی کے پاس نہیں ہوں گے۔ اب اس کو چیک کرنا تھا کہ کیا یہ 26ویں آئینی ترمیم درست ہے یا نہیں ہے۔ اب 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے کے جو جج تھے ان سب کو اس کو چیک کرنا چاہیے تھا۔ اب 26ویں آئینی ترمیم کہتی کہ آئینی حوالے سے کوئی سوال ہوگا تو صرف یہی جج سنیں گے، وہ خود بینیفیشری ہیں، وہ خود اپنے خلاف کیسے کمپلینٹ سنیں۔ اب اس پر جناب جسٹس منیب اختر، جسٹس منصور علی شاہ اور دیگر ان بار بار خط لکھتے رہے، ریمائنڈر دیتے رہے کہ آپ اپنے عدلیہ کو اس حد تک جناب کمپرومائز نہ کریں، 26ویں آئینی ترمیم کو پہلے ایک کسوٹی پر، ایک ترازو پر پہلے تول لیں، اس کو چیک کر لیں، اگر درست ہے تو اس کے تحت کام کریں، اگر درست نہیں ہے تو اس سے پہلے کے جو معاملات ہیں وہ جج ہیں وہ ٹھیک کریں۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جناب وہ جو آئینی بینچ 6 رکنی بنایا تھا ان کے خلاف جو درخواست آئی انہوں نے کہا جی یہ جج سنیں گے، یہ دنیا میں ایسا کہیں نہیں ہوتا۔ تو اس پر جناب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے، ایک تو پرانے کے جو تمام ججز کمیٹی کے اجلاس تھے وہ سارے پبلک ہو گئے، تو اس پر جناب انہوں نے ایک خط لکھا ہے جو جسٹس منصور علی شاہ کو لکھا گیا تھا، اس میں یہ فرماتے ہیں کہ اس وقت 13 جج تھے، 13 میں سے 9 ججوں نے کہا کہ نہیں جی یہ آئینی بینچ کو ہی سننا چاہیے، یہ آئین کی بنیادی روح کے خلاف ہے۔ چیف جسٹس صاحب فرماتے ہیں کہ اگر میں اس وقت کوئی بڑا ایکشن لیتا تو عدلیہ پر تنقید ہوتی، سپریم کورٹ پر لوگ تنقید کرتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ تنقید تو کر رہے ہیں، اس وقت بھی ہو رہی ہے۔ جب آپ کو انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا تو تنقید تو ہوگی۔ یہ بتائیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا اتنا جو شور و غوغا ہے، یہ کس پارٹی نے یا کس فرد واحد نے اس کا کوئی فائدہ لیا یا کسی کو بینیفیشل ہوئی؟ تمام سیاستدان جو ہے اس کا بینیفیشری ہیں، سیدھی سی بات ہے۔ دیکھیں ایک عدلیہ جب تک آزاد نہیں ہوگی، اب آپ بادشاہ کے ماتحت کر دیں گے کسی چیف جسٹس کو تو پھر انصاف نہیں ہوگا۔ ہمارے ہاں ماضی کی مثالیں دیکھیں کہ بادشاہوں کو بلایا جاتا تو وہ حاضر ہو جاتے تھے، اب ہمارے ہاں ماضی میں وزیر اعظم کو بلایا جاتا تھا وہ حاضر ہو جاتا تھا، کئی وزیر اعظم باقاعدہ فارغ کر دیے گئے۔ اچھا یہ اس سے ہٹ کر کے وہ فیصلے درست ہوئے یا غلط ہوئے علیحدہ بات ہے، لیکن ہمیشہ قاضی کے سامنے سر جھکانا یہ بنیادی انصاف کا تقاضا ہے، اس کو ختم کر دیا۔ اب جو جج ہیں وہ انتظامیہ کے ماتحت ہیں، اب وزیر قانون جو ہے جب اس کو اپوائنٹ کر رہا ہوگا چیف جسٹس کو تو چیف جسٹس کی ضرورت ہے ان کے خلاف جائے، اصل میں یہ بنیادی بالکل بالکل۔ اچھا اور کوئی فیصلہ ان کی مرضی کے بغیر دے سکے گا، اس سے بنیادی طور پر ہماری عدلیہ کمپرومائز ہوئی ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ جی بہت شکریہ۔ یہ پیش رفت جو اسرائیل میں سمجھ جاری ہے یہ انسانی اور سیاسی طور پہ پورے خطے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو جو جدید نظام عدل پاکستان میں آنے کی جو نوید نظر آ رہی ہے وہ بھی ایک خوش آئند ہے۔ مزید ایسی انفارمیشن کے لیے دیکھتے رہیے خبریں ڈیٹیلز رپورٹر کا۔